स्कॉलर नहीं हूं, लेकिन एक तड़प थी, वो तड़प मुझे इस सब्जेक्ट की तरफ खींच लाती है। मैं यकीन मानो कई कई घंटे मुताले करके आपके सामने पेश कर रहा हूं। मैं कोई कहानियां नहीं सुना रहा हूं, और मैं इस उम्मीद के साथ आपके सामने आता हूं, शायद तुम्हारे कानों तक मैंने पहुंचाई है, हो सकता है अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों तक पहुंचा दे। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, अगर तुम्हारे दिलों में यह आवाज उतर जाए तो तुम्हें खामोश नहीं बैठना है, तुम्हें अपनी नस्लों को पहुंचाना है, अपने समाज को पहचाना, अपने मुआशरे को पहुंचाना है, अपनी सोसाइटी को पहुंचाना है। वो आपका इल्मी वर्षा, और इस मौजू को लाने की एक बड़ी वजह ये बनी कि हमारा जो मॉडर्न तरीन तबका है, जो यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में पढ़ता है और दूसरों की किताबों से मुतासिर है, और चंद दिन की वो हिस्ट्री जानता है जो न्यूटन वगैरह की हिस्ट्री है, तो सोचता है कि ये जो दुनिया के अंदर जो तरक्की हुई है वो इन्हीं साइंसदानों की देन है। इससे पहले की वो हिस्ट्री नहीं जानता, वो अपनी भी तारीख नहीं जानता। एक बड़ी वजह ये बनी। दूसरी वजह ये बनी कि आजकल पॉलिटिकल गरियालों में ये बड़ी जोर शोर से सुनाई दिया जा रहा है, मदारिस को बंद कर दिया जा रहा है, जगह जगह पकड़ धकड़ भी हो रही है। इस मौजू को लेकर मैं आपके दरमियान आया था और ये बताने की कोशिश की थी, ये जो शिर्क में डूबे हुए लोग हैं, ये किस तरीके से इल्मी वर्से से नावाकिफ हैं, और ये कैसे इल्म के खजानों से दूर थे। इस्लाम ने इनके दरवाजों को खोला है। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, याद रखिए, बहुत दूर मत जाइए। खुद अगर अंबेडकर की तारीख आप जानते हैं और उसकी तालीम की सिचुएशन को आप जानते हैं, तो मालूम कर लीजिए कि उसको क्लासरूम में कितनी अड़चनें और परेशानियां आई थी। दिमागी सलाहियत को कुचल दिया था और मिसल दिया था। ये इस्लाम है जो इस आवाज को बुलंद करके कहता है कि दुनिया के सारे मुसलमान बराबर हैं। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, ये आप इस एंगल से देखिए, ये कौन सा पैमाना था कि जिसने इस दुनिया के अंदर इतना जबरदस्त इंकलाब बर्पा किया। वो यही था कि तवाहुमात और शिर्क की दुनिया में डूबे हुए जो लोग थे उनको पाश पाश कर दिया और रिसर्च के लिए एक दरवाजा खोला। और आप अपने रिसर्च स्कॉलर को, साइंसदानों को जब आप रिसर्च करते हुए पाएंगे तो पता है चला कि इससे कई सदी पहले वो रिसर्च करके इस दुनिया से जा चुके। आज मैं कुछ मिसालें, ये मौजू इतना बड़ा मौजू है कि अगर एक एक को मैं बयान करूं तो ये मौजू काफी तवील हो जाएगा और कई महीने तक मैं इसको बयान करता रहूंगा, लेकिन मैं इसलिए रोक रहा हूं। आगे बकरा ईद है, उसके मसाइल बयान करने हैं, उसकी फजीलत बयान करनी है। इस मौजू को हम सिर्फ 2 मिसालों से लेकर आए हैं। आज हमारा जो मॉडर्न तरीन तबका है, जो खास तरीके से एआई के जरिए से मुस्तफीज हो रहा है, एआई के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से जो मुस्तफीद हो रहा है, और जिसकी फयूज और बरकत हर एक शख्स के हाथों में है, चाहे वो जाहिल हो या आलिम हो, हिंदू हो या मुस्लिम हो। यूट्यूब, जिससे आज लाखों लोग फायदा हासिल करते हैं। मैं गलत लोगों की तरफ नहीं जाना चाहता, लाखों लोग मुस्तफीद होना चाहते हैं। और वो कौन सा प्रोसेस है, अब कौन सी चीजें हैं जिसके जरिए से आपकी आंखों का मुतालिया करके, आपकी आंखों से उठने वाले रेस का मुतालिया करके, रोशनी का मुतालिया करके वो आपको चीजें फॉरवर्ड करता है। इससे पहले मैंने राडार को बताया था, राडार कैसे काम करता है। आप यकीन माने, इसी राडार की बिहाफ पर आज पूरे मुल्क अपना
अब दवा बनवा रहा है और कुछ डेटास को इकट्ठा करता है, कुछ इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी को इकट्ठा करता है, फिर आपको बताता है। मेरे दोस्तों, मेरे साथ, और मैं आज सैटेलाइट और टेलीस्कोप के बारे में गुफ्तगू करना चाहता हूं। सैटेलाइट क्या है? सैटेलाइट वो चीज है कि जो दुनिया के गिर्द चक्कर लगा रही होती है। और सैटेलाइट कई तरह की होती है, जिसमें डेटा को भी इकट्ठा किया जाता है, जीपीएस को सेट किया जाता है, इंफॉर्मेशन को भी लिया जाता है। इसी तरीके से सैटेलाइट ऐसी भी होती है जो जासूसी के काम को भी अंजाम देती है और उसको प्रोटेक्ट करके मुतालिका शख्स को भेज देती है। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, इसी तरीके से जब आप इसकी तारीख के अंदर जाएंगे तो मालूम होगा कि सोवियत यूनियन ने ये सैटेलाइट सबसे पहले भेजा था और आज फिजाओं में हजारों सैटेलाइट मौजूद है। जब ये सैटेलाइट के ईंधन खत्म हो जाते हैं तो इसको बाकायदा स्टेशन से हटा दिया जाता है और उसको नाकारा बनाया जाता है। वो एक अलग प्रोसीजर है। इसी तरीके से एक छोटा सा ये अमल है जो दुनिया को मुस्तफीद कर रहा है। सवाल इस बात का पैदा होता है कि यहां जो मैं तज़किरा कर रहा हूं, इस मिंबर मेहराब से तज़किरा कर रहा हूं, बाज लोग जो इस्लामी वर्षा को नहीं जानते, इस्लामी तालीमात को नहीं जानते, कुरान के आईन को नहीं जानते, वो कहते हैं यार ये खामखा के लिए मौजू लेकर आ गए। कुरान ये कहता है अफला यंजुरूना इला समाई कैफा रुफिअत, क्या तुम नहीं देखते, क्या ये नहीं देखते कि आसमान कैसे बुलंद किया गया है? खलाई स्टेशन का मैं तज़किरा का, उसी खला का तज़किरा कर रहा हूं, उसी समा का तज़किरा कर रहा हूं। और आप देखें कि जो आयत मैंने पढ़ी है, सितारों की गुफ्तगू मैंने की है। अल्लाह ताला कसम खाकर इन सितारों के बारे में कहता है, डूबने वाले, चलने फिरने वाले सितारों की कसम। आप देखें ये कैसे हैं कि जो ये ललटप बना दिए गए हैं। और फिर यही नहीं, और भी बहुत सारी आयात ऐसी हैं कि अल्लाह ताला की इस निजाम की गुफ्तगू कर रही है। सूरा यासीन, जिसको हम मुर्दों के दरमियान बैठकर पढ़ते हैं, ये किसने बता दिया ये मालूम नहीं मुझको। खास तरीके से मुर्दों के दरमियान जब मर जाते बैठते हैं, ये कहां से रवायत आई मुझे नहीं मालूम। उसमें अल्लाह पाक साइंसी इसी चीजों का तज़किरा कर क्या कहा, कुल्लु फी फलकी यस्बहून। ये मदार, ये सिस्टम, ये कैसे काम करता है, ये ऑर्बिट कैसे काम करते हैं, कहां रहते हैं, कैसे हैं, इसके बारे में अल्लाह पाक बयान फरमा रहा है। और एक जगह इरशाद फरमाया है, इन्नल्लाह युमसिकु समावाति वल अर्द अन तज़ूला। अल्लाह पाक बयान करते हैं कि ये आसमानों और जमीन को हम पकड़े हुए हैं कि कहीं ये ढुलक न जाए। क्या कोई रस्सी लगाया है अल्लाह पाक ने? क्या कोई दीवार हायल की है? क्या कोई चैन डाल दिया है? कि कौन सी चीजें हैं, कौन सी गैस है, कौन सी सिस्टम है जिसने इन सब को अपने अपने ऑर्बिट में रहने के लिए मजबूर किया है? और अल्लाह पाक आगे क्या कहता है, वइन तज़ूला, कसम है अगर ये अपनी जगहों से टल जाएं, यानी अपने ऑर्बिट, अपने मदार से ये हट जाएं, मिन अहदिन मिन बादो, तो इन अमसकहुमा, कौन है जो इसको थाम सकेगा, कौन है जो इसको पकड़ सकेगा, कौन है जो इसको बांध सकेगा, कौन है जो इसको अपने ऑर्बिट में वापस ला सकेगा। इन्नहु काना हलीमन गफूरा। अल्लाह ताला अपने हिल्म का मुजाहरा करा। सूरा फातिर आयत नंबर 41। मेरे दोस्तों, मेरे साथ, जिसको हम बहुत रात से पढ़कर तरावी के अंदर फटाफट गुजर जाते हैं, वो सोचने पे मजबूर करती है आयत की, इस पे गौर करो, ख्याल करो, ये कौन है। मेरे दोस्तों, मैं उसी मौजू को मैं लेकर आया हूं। ये कुरान का मौजू है, लोगों ने इसे दुनिया का मौजू बना दिया था।
اور افسوس ہوتا ہے کہ اسی منبر و محراب سے یہ گفتگو تو ہوتی ہے کہ فلاں بزرگ اتنے بڑے تھے کہ وہ پانی پر مصلی بچھا کر نماز پڑھ رہے تھے. یہ تذکرہ تو ہوتا ہے جو ان پریکٹیکل ہے, جو ایک کہانی ہے, اس منبر و محراب سے گفتگو ہوتی ہے, لیکن یہ کبھی نہیں بتایا جاتا ہے کہ کیا کنٹریبیوشن رہا ہے اس دنیا کو یہ علم دینے میں. میرے دوستوں, میرے ساتھیوں, آپ دیکھیں ایک ٹیلی اسکوپ جو 25 دسمبر 2021 کو لانچ کیا گیا تھا, جیمز ویب ٹیلی اسکوپ, اس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ 30 سال ناسا نے اس کے اوپر سرچ کیا. کتنا؟ 30 سال. قرآن کی آیت پڑھیے اور پھر ناسا کی اس گفتگو کا سامنے رکھیے. 30 سال اس کے اوپر سرچ کیا اور اس کے بعد $10 ارب اس کے اوپر خرچ ہوئے, اور ایک ایسا اس کے اوپر سسٹم نصب کیا گیا ہے جو آپ کی آنکھوں سے ہزاروں گنا تیز ہے, اور یہ کئی ہزار نوری سال پہلے گزرنے والے ستاروں, سیاروں, کہکشاؤں, گلیکسیز کا مطالعہ کر رہا ہے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت. یہ قرآن کی آیت ہے. والى السماء كيف رفعت, وہ مطالعہ کر رہے ہیں, اور آپ یقین مانیں کئی لاکھ نوری سال گزرنے والے ستاروں, سیاروں کا وہ تصویر لیتے ہیں اور دنیا میں بیچتے ہیں. تصویر لیتے ہیں اور دنیا میں بیچتے ہیں. یہ نوری سال کیا ہوتا ہے؟ لائٹ ایئر. لائٹ ایئر یہ ہوتا ہے کہ ایک سیکنڈ میں سورج کی روشنی سفر کر رہی ہے. کتنا؟ 3 لاکھ. اب آپ سوچ لیجیے کہ ایک سال میں وہ کتنا ٹریول کرے گی. اسی کو نوری سال کہتے ہیں. اور جب ہم ہزاروں کہیں گے تو آپ سوچیے کہ کتنی بڑی انفارمیشن کو اکٹھا کر کو لے کر آئے گا. آپ سوچ سکتے ہیں ستاروں کی گفتگو, اس کی عمر کی گفتگو ہو رہی ہے, پیدائش کی گفتگو ہو رہی ہے, ان کے گزرگاہوں کی گفتگو ہو رہی ہے, گلیکسیز کی تذکرہ ہو رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا موضوع نہیں ہے. ٹیلی اسکوپ ایک جگہ فکس ہو کر اس کا مطالعہ کرتا ہے, اور دنیا سے چاند کی دوری کتنی ہے؟ 3,84,400. کس کی چاند کی دوری؟ دنیا سے چاند کی دوری. اور یہ جو جیمز ویب ٹیلیسکوپ ہے, اس کی دوری کتنی ہے؟ 15 لاکھ دوری پر یہ نصب کیا گیا ہے. آپ سوچئے وہاں اس کی تمازت کیا ہوگی, اس کی گرمی کیا ہوگی. آپ یقین مانیں ایک بہت بڑا موضوع, ایک طویل موضوع ہے. میں اس کو اس لیے لے کر آیا ہوں کہ آپ یہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں, چاہے وہ جی پی ایس ہو, ٹیلی اسکوپ ہو, یا اس طریقے سے سیٹلائٹ ہو, اس کی بنیاد میں کون ہے؟ آپ یقین مانیں جب اس کی بنیاد کو کھنگالیں گے تو پتہ یہ چلے گا کہ اسلامی مفکر جس کا نام ابن موسیٰ الخوارزمی, اور آپ کمپیوٹر کے یا اس طرح کی اے آئی کی جو بنیاد ہے تو اس کو جب آپ کھنگالیں گے تو وہاں ایک نام آتا ہے الگوریتم. الگوریتم کے بیس پر یہ کمپیوٹر, یہ سیٹلائٹ, یہ ریڈار, یہ دنیا بھر کے ٹیلیسکوپ بنے گے. یہ الگوریتم ہے. الگوریتم میں کوئی دنیا کا ایک نیا ورڈ لے کر نہیں آیا. یہی الخوارزمی ہے جس کو ابن موسیٰ کہتے ہیں, محمد ابن موسیٰ کہتے ہیں. یہ اسی کی ایجاد کی بنیاد پر بنا ہوا ہے, یہ اسی کی فنڈامنٹل کی بنیاد پر بنا ہوا ہے, اسی کی تعلیمات کی بنیاد پر بنا ہوا ہے. اور اس کی پیدائش کب ہے؟ اس کی پیدائش یہ ہے کہ 780 میں الخوارزم میں پیدا ہوا.
اور 847 میں اس کا انتقال ہو گیا. اپنی تمام تحقیقات کے ساتھ یہ انتقال کر گیا. اسی طریقے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یا ٹیلیسکوپ یا راڈار یا جی پی ایس کی اس میں سب سے اہم ترین جو چیز کام کرتی ہے وہ کیا ہے؟ اس میں سب سے اہم ترین چیز کام کرتی ہے کہ روشنی کیسے ٹریول کرتی ہے, سفر کیسے کرتی ہے, اور کس کی بنیاد ہے؟ ابن ہیثم کی یہ تھیوری ہے. دنیا میں پہلی مرتبہ ابن ہیثم نے یہ تھیوری دی تھی کہ یہ جو ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں, ہماری آنکھوں سے شعاعیں نہیں نکلتی ہیں, بلکہ روشنی ٹریول کر کے ہمارے اس کالے جو دھبے ہیں, یہ جو کالا ہے اس کے اندر انٹر کرتی ہے, پھر اس کے ذریعے سے ایک تصویر بناتی ہے دماغ سے مل کر. یہی وہ تھیوری تھی جس کی بنیاد پر کام ہوا ہے دور جدید کے اندر میرے دوستوں, میرے ساتھیوں. اور صرف یہی نہیں, اس کی تو کئی ایک کتابیں ہیں. اس کتاب سے اس کو ٹیلیسکوپ, جی پی ایس, ٹیلی فون اور جاسوسی سارے نظام کو, جو ڈیفنسی نظام اس وقت موجود ہیں, اسی ابن الہیثم کی تھیوری کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں میرے دوستوں, میرے ساتھیوں. اور دنیا میں یہ پہلی بار ہوا ہے. اور آپ یقین مانیں, اس سے پہلے کے جو محققین تھے وہ خانقاہی دور کے زمانے کے تھے, اور ان کے یہاں ایک جامد نظریہ تھا, جامد نظریہ تھا, اور وہ فالوور بڑھانے کی سسٹم پر کام کر رہے تھے. لیکن اسلام جب آیا تو اسلام نے ہر کش و ناقص کے لیے دروازے کھول دیے میرے دوستوں, میرے ساتھی. یہ نہیں ہے کہ اس کے علم کو کسی خاص علاقے اور کسی خاص قوم اور مذہب کے لوگوں تک یا کسی خاندان کے لوگوں تک سیمت کیا ہو کہ ہمارا علم ورثہ ہے, جبکہ دوسری جگہوں پہ پایا یہ جاتا تھا کہ بڑی ذات کے لوگ کتاب پڑھیں گے اور چھوٹی ذات کے لوگ اگر کتاب پڑھیں گے تو ان کے کانوں میں شیشے پگھلا کر ڈال دیے جاتے. اس دور کا اس دور سے موازنہ کیجئے, اسلام کس سینٹر پر لے کر آیا انسانیت کو. لیکن آج ہم بڑے افسوس کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارا نوجوان جو طبقہ ہے, ہماری جو نوجوان نسلیں ہیں, اپنی تاریخ کو نہیں پہچانتی. اور آپ یقین مانیں, علامہ اقبال نے جب اپنے آبا و اجداد کی ان کتابوں کو دیکھا تو بڑے افسوس کے ساتھ انہوں نے کہا. اور صرف یہی نہیں, آپ کو خاص طریقے سے جو نیوٹن کی جو تھیوری پڑھائی جاتی ہے, نیوٹن نے رابرٹ ہاک کو 5 فروری 1667 کو ایک خط لکھا تھا, اور اس نیوٹن نے ایک جملہ لکھا. وہ جملہ میں یہاں کوٹ کر رہا ہوں کہ لکھا کہ میری جو یہ برتری ہے اور جو مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں, اس نے کہا I have seen further, it is by the standing on the shoulder of the genius. جینٹ, یہ جو میں بڑھا ہوا ہوں, میں ترقی کر رہا ہوں, اور خاص طریقے سے جو ہمارا ماڈرن طبقہ ہے وہ گریویٹی کو لے کر ان کو پڑھتا ہے, اور کیا پڑھتا ہے, لا آف دا موشن کو لے کر اس کو پڑھتا ہے. آپ یقین مانے, وہ یہ کہتا ہے کہ میں جو آگے بڑھا ہوں تو اس بہار پر بڑھا ہوں کہ آگے جو فردر انفارمیشن مجھ کو ملی تھی, میں اپنے آبا و اجداد کے کندھوں پر سوار ہو کر آگے بڑھا میرے دوستوں, میرے ساتھیوں. اور کئی کتابیں انہی محققین کی یورپ کے یونیورسٹیوں اور کالجوں کے اندر کئی صدیوں تک پڑھائی جاتی رہی ہیں, ٹرانسلیشن ہو کر, ترجمہ کر کے ان کو پڑھایا جاتا رہا ہے. اور جب علامہ اقبال بہت دور کی گفتگو نہیں, جب اس کو دیکھتے ہیں تو بڑے دکھ بھرے انداز میں کہتے ہیں, حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک آرتی شے تھی, نہیں دنیا کے آئینے مسلم سے کوئی چارہ, مگر وہ علم کی موتی کتابیں اپنی آبا کے جو دیکھا ہے ان کو یورپ میں, تو دل ہوتا ہے سپارہ. یہ جو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ ہمارے آبا و اجداد کی جو کتابیں تھیں وہ یورپ کی کالجوں اور یونیورسٹیوں کی زینت بن چکی ہے, اور ہم نے کیا کیا, ہم نے چھوڑ دیا ہے, ہم نے تحقیقات کو چھوڑ دیا ہے, ہم نے اس موضوع کو غیروں کا موضوع بنا دیا ہے. آپ یقین مانیں, ایسی بھی لائبریری موجود تھی کہ جس میں 8 لاکھ کتابیں موجود تھی, 8 لاکھ. اس دور کی میں گفتگو کر رہا ہوں کہ
कि जब वर्क छपना बहुत मुश्किल था, वर्क मिलना मुश्किल था, हमने अपने बचपन तक लकड़ी की तख्तियों पर लिखा है। आप सोच सकते हैं कि किस दौर की मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, लेकिन वो क्या दौर था कि उन्होंने अपनी लाइब्रेरियों को किताबों से सजाया था। लेकिन आज हमारे घरों में कोई लाइब्रेरी नहीं मिलती, डिग मिलते हैं, जबकि हम में से हर एक शख्स को चाहिए कि अपने अपने घरों में एक छोटी छोटी लाइब्रेरियों का ज्ञान करें। याद रखें, अगर आप सर उठाकर जीना चाहते हैं तो आपको अपने बच्चों को इल्म से रोशनास कराना पड़ेगा, इल्म की तरफ मोड़ना पड़ेगा। और अगर आपने नहीं मोड़ा तो फिर आपको पसमादा कहने की कोई जरूरत नहीं, आप बगैर कहे हुए पसमादा हो जाएंगे और दुनिया के नजरों के अंदर हकीर बन जाएंगे। आपकी इस मानसिकता को ये डेवलप करती है, आपके नजरियात को पुख्ता करती है। इसलिए आज मैं चीख चीख कर आप लोगों से ये कह रहा हूं कि अपने इल्मी वर्षे को ना छोड़ो। एक रोटी खाओ, एक वक्त की खाओ, लेकिन अपनी नस्लों को समझाकर बुझाकर तालीम की तरफ लेकर आओ। तालीम वो जरिया जिससे सरे इफ्तिखार तुम्हारा बुलंद हो सकता है। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, मैंने टूटे फूटे अल्फाज में अपने सब्जेक्ट को मुकम्मल किया है, इस खुतबे को मुकम्मल किया। मैं इसका कोई बहुत बड़ा रिसर्च स्कॉलर नहीं हूं, लेकिन एक तरफ थी, वो तरफ मुझे इस सब्जेक्ट की तरफ खींच लाती है। मैं यकीन मानो कई घंटे मुताले करके आपके सामने पेश कर रहा हूं। मैं कोई कहानियां नहीं सुना रहा हूं, और मैं इस उम्मीद के साथ आपके सामने आता हूं, शायद तुम्हारे कानों तक मैंने पहुंचाई है, हो सकता है अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों तक पहुंचा दे। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, अगर तुम्हारे दिलों में यह आवाज उतर जाए तो तुम्हें खामोश नहीं बैठना है, तुम्हें अपनी नस्लों को पहुंचाना है, अपने समाज को पहचाना, अपने मुआशरे को पहुंचाना है, अपनी सोसाइटी को पहुंचाना है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला जो कुछ हमने यहाँ पढ़ा है, सुना है, हमें उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।